वेलकम है प्रोग्राम में। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नकवी साहब, गुफ्तगू को आगे बढ़ाना चाहूंगी। बड़े सेंसिटिव मामलात की तरफ आपने हाईलाइट किया, बहुत अहम बातों की तरफ आपने इशारा किया। उम्मीद यही करते हैं कि पाकिस्तान का जो स्टांस है, जो उनका मौकिफ है, वो बहुत लाउड एंड क्लियर हो फलस्तीन के मामले पर, कश्मीर के मामले पर, और दुनिया जो है वो पाकिस्तान की आवाज को सुने, समझे और उसको हवाले से कुछ हो भी सके। अच्छा, ये फरमाएगा कि पीटीआई ने मोइन रियाज कुरैशी साहब को अपोजिशन लीडर नामजद किया है, ये फैसला कितना अहम है और खासकर पंजाब असेंबली की सियासत पर क्या असर पड़ेगा इसके बाद? बात की, मैं तो फिर दोस्त शमीर नकवी साहब को मशवरा दूंगा किसी अच्छे साइकाइट्रिस्ट को चेक करवाएं जाके कि उनका दिमागी तवाज़ुन खराब हो गया। जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं भाई, पाकिस्तान का पहले दिन से जो पैलेस्टाइन के ऊपर मौक़िफ़ था वो बिल्कुल वाज़ेह था, और वो पाकिस्तान तो चाहता है वहाँ पे अमन हो। और अगर पाकिस्तान अमन के लिए कोशिशें कर रहा है, उल्टा आप उल्टा उनके खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ गुफ्तगू कर रहे हैं। पहले तो फिर शमीर नकवी साहब, आप पहले ही अपने जाके ना इलाज करवाएं। आप एक अपोजिशन लीडर हैं, लेकिन जिस तरह की बातें करते हैं कि मुहिब वतन पाकिस्तान, इस तरह की गुफ्तगू नहीं करते जिस तरह की गुफ्तगू आप करते हैं। और दूसरी बात ये है कि देखें, जो पंजाब असेंबली में जो भी यहाँ नॉमिनेट करते हैं, असेंबली में करते हैं, वो इनकी अपनी स्वादीद है। और जिससे कि हम तो हमारी ख्वाहिश होगी कि आए बड़े अमन के साथ अपनी अपोजिशन को चलाएं, क्योंकि ये जो इस पाकिस्तान में ये अफरा तफरी की और इंतशार की सियासत करना चाहते हैं, गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, और पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान को पूरी दुनिया पाकिस्तान के जो इक़दामात हैं, बहुत बहुत एक्सट्रीम अल्फाज का इस्तेमाल किया है एक दूसरे के लिए। अगर हम इतने तल्ख जुमले नहीं बोलेंगे तो कितनी बेहतरी हो सकती है, तनकीद की जा सकती है, इख्तिलाफात रखे जा सकते हैं, अल्फाज का चुनाव, इसका इस्तेमाल अच्छा हो सकता है सर। देखिए, फिरदौस शमीर नकवी हमेशा इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि वो मेरे से उम्र में बड़े हैं, और मैं हमेशा उनकी मेरे साथ जिस भी मर्जी शो में होते हैं, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि धीमे लहजे से उनसे बात की जाए, लेकिन वो हमेशा पर्सनल जातियात पे चले जाते हैं, जो कि एक सीजन पॉलिटिशियन को चीजें जेब नहीं देती। तो मैं उनसे ये गुजारिश करूंगा किसी अच्छे जाके साइकियाट्रिस्ट को चेक करवाएं। लेकिन नहीं, देखें, मैं नहीं चाहूंगी आप इस तरह से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं शमीम नकवी साहब। चाहे हमें उनकी बात से 100 इख्तलाफ हो, लेकिन सीनियर है तो हमें रिस्पेक्ट जो है, वो हमारे सीनियर सियासतदान बड़े रिस्पेक्टफुल है, हमारे इस वक्त शो का हिस्सा है। तो मैं ये चाहूंगी कि सरदार नज़ाकत साहब गुफ्तगू को जो है आपकी जानिब लेके चलूं। ये बताइएगा, आप इस वक्त के बेनजीर इनकम सपोर्ट जो प्रोग्राम है, उसके ऊपर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने तनकीद की, और वी ऑल नो कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फ्लैगशिप मंसूबा है। अच्छा, ये तनकीद सिर्फ कल की तकरीर में नहीं की गई, उससे पहले भी इस मंसूबे पर तनकीद की जा रही है। देखिए, इससे पहले, आपके सवाल से पहले, जो मेरे भाई मुस्लिम लीग नून के दोस्त बात कर रहे थे फिरदौस शमीम नकवी साहब के लिए, बेशक फिरदौस शमीम नकवी साहब ने क्रिटिसिज्म किया है गवर्नमेंट के ऊपर, और मुझे भी एतराज है कि उन्होंने कहा कि बूट पॉलिश और ये वो सारी चीजें ये गलत है। लेकिन जिस तरह उन्होंने मुस्लिम लीग नून के हमारे दोस्त हैं, जिस तरह उन्होंने बात की है, इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे बहुत सीनियर पॉलिटिशियन हैं, और इनके लिए इनकी सियासी पार्टी जो भी है, लेकिन कम से कम हमें एक दूसरे के साथ एहतराम के साथ पेश आना चाहिए। यही हमें अपनी पॉलिटिकल पार्टीज को दर्ज देना चाहिए कि जो भी मीडिया रिप्रेजेंटेटिव होता है उसको एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। जहां तक आपके सवाल की बात है, देखें, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है पाकिस्तान का, न कि सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में इसको ज़ीराई मिली, और पूरी दुनिया के बहुत सारे लोग बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से उन्होंने अपनी जो गाइडलाइन लेके अपने अपने मुल्कों में वो जो गुर्बत मिटाने का जो जिनका एक एम होता है, मकसद होता है, वो लोग अपना जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उससे गाइडलाइन लेते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेट ये है कि ये जाहिर है, अगेन मैं कहूँगा कि मरियम नवाज साहिबा एक एलीट क्लास की लीडर हैं, उनको तो नहीं पता कि जिस फैमिली को 10,000 रुपया मंथली मिल रहा है या उसको बाकी कोई किसी तरह की एड मिल रही है तो उसको कितना सपोर्ट होता है। तो हम ये समझते हैं कि उनको अपनी चीजें रिव्यू करनी चाहिए, रिविजिट करना चाहिए। अपने जो उनके एडवाइजर्स हैं उनको मेरे ख्याल में उनको सोचना चाहिए कि वो किस तरह की ये बातें उनको एडवाइज कर रहे हैं जो आके वो टीवी पे बोलती हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम कराची से कश्मीर और कश्मीर से कश्मीर तक एक ऐसा प्रोग्राम है कि जिसमें
نہ کہ صرف ہمارا دیکھیں سب سے زیادہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام پنجاب کے اندر مستفید ہو لیں لوگ. وہاں پہ تو ہمارا ووٹ بینک نہیں ہے, وہاں پہ تو ہم سیٹیں تو نہیں جیتے ہوئے, لیکن اس طرح کے پروگرام ان کو کرٹیسزم کرنا, ان کو آپ سمجھتے ہیں ایک وضاحتی بیان مریم نواز شریف کی جانب سے یا ان کی ٹیم کی جانب سے سامنے آنا چاہیے, اسے تناؤ جو ہے یا جو غلط فہمی بڑھ رہی ہے وہ کم ہو سکتا ہے اور اتحادی جماعتوں کو بھی اس سے اعتماد ملے گا, یہ آپ سمجھتے ہیں؟ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی جی بالکل آپ سے پوچھ رہے ہیں. دیکھیں ڈیفینیٹلی ہماری جو لیڈرشپ ہے, میاں نواز شریف صاحب ہیں, میاں شہباز شریف صاحب ہیں, اسی طرح آصف علی زرداری صاحب ہیں, جو اس وقت میرے خیال میں ہمارے جو سینئر پولیٹیشینز میں آتے ہیں, اور خاص کر کے میں آصف زرداری صاحب کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی جو ریکنسیلیشن کی پالیسی تھی, جو سی او ڈی سائن ہوا تھا ہمارا لنڈن میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ, آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی اسی پہ عمل پیرا ہے, اور آصف علی زرداری پاکستان کے واحد پولیٹیکل لیڈر ہیں جو سب کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں اور سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ملک کے لارجر انٹرسٹ میں آصف علی زرداری صاحب اور مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ اس چیز کا نوٹس لے گی کہ جو بھی دونوں طرف سے سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں ان کو رکنا چاہیے, اور جس کی غلط سٹیٹمنٹ ہے اس کی سرزنش ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, سٹیٹمنٹس کو رکنا چاہیے. عوان صاحب, نزاکت صاحب نے مشورہ دیا ہے کہ دونوں جانب سے سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں تو ان کو رکنا چاہیے. اچھا یہ فرمائیے گا, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں اگر تھوڑے سے اختلافات اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اور بڑھتے ہیں تو پھر اگلا الیکشن کس کے حق میں جائے گا؟ یہ بڑا دلچسپ سوال ہے. جی آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی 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 دیکھیں پیپلز پارٹی والے ہمارے دوست ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ اس طریقے سے آج فیڈرل منسٹر ٹارر صاحب نے جو اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے اپولوجائز کی ہے, تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو منا لیں گے. ہمارے ان کے ساتھ ایک بڑے اچھے تعلقات درینہ تعلقات ہیں, اور یہ جمہوریت کا حسن ہے. جمہوریت میں اختلافات ہوتے رہتے ہیں, اور جو بھائی نے بات کی, دیکھیں میں ہمیشہ ہمارے لیڈر نے ہمارے لیڈرز ہیں, ہماری جو تربیت سیاسی تربیت کی کبھی ایسی کی ہے کہ کبھی کسی کو گالم گلوچ نہ کریں. لیکن اگر اگلا بندہ فردوس شمیم نقوی صاحب کی عادت ہے کہ وہ ہمیشہ خالی آج کے شو میں نہیں, وہ ہمیشہ ہر شو میں, جس شو میں بھی میرے ساتھ ہوتے ہیں, وہ بلو دا بیلٹ تنقید کرتے ہیں, جو کہ ایک برداشت کی حد ہے. اور ہمیشہ میں نے کو بڑے ہونے کی حیثیت سے ہمیشہ میں نے ان کو مارجن دیا ہے, لیکن کچھ چیزیں وہ بلو دا بیلٹ کر جاتے ہیں جو کہ اخلاقاً طور پہ غلط ہیں. اور دیکھیں پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ آن بورڈ ہے, اگر جو ہمارے اختلافات ہیں انشاءاللہ ایک آدھ دن میں حل ہو جائیں گے, اور ان کے جو بھی ان کے میں یہ نہیں کہتا کہ وہ غلط بات پہ ان کے گزارشات ہیں یا ان کے اختلافات ہیں, وہ انشاءاللہ حل کر لیں گے. ہماری سینئر لیڈرشپ انشاءاللہ اس کو ایک آدھ دن میں حل کر لیں گے, کیونکہ وہ پیپلز پارٹی اور ہمارے ساتھ آج سے نہیں کافی عرصے سے آن بورڈ ہے. ہر جو بھی قانون سازی ہوتی ہے اسمبلی کے اندر, یا جو بھی نیا بل آتا ہے, اس میں پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہوتی ہے. انشاءاللہ اس کو بھی ہم سیٹل ڈاؤن کر لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ صوبوں میں پانی, وسائل, منصوبوں کے تنازعات ہیں, یہ بار بار ان کے اوپر بات ہو رہی ہے, ایک دوسرے کی حکومتوں پر بار بار تنقید ہو رہی ہے. اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ نو ڈاؤٹ کہ پاکستان عالمی دنیا میں, خطے میں پاکستان کی اہمیت بڑھ رہی ہے, پاکستان کا نام بن رہا ہے, اچھے بڑے معاہدے ہو رہے ہیں, پاکستان ایک طاقت کے طور پر ابھر کے سامنے آ رہا ہے. لیکن جو ہمارے اندرونی اس وقت چیلنجز ہیں یہ رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. اور جیسے کہ وسائل کے اوپر بات ہوئی ہے, اگر اسی طرح سے تنقید ہوتی رہے گی, آپ سمجھتے ہیں, یہ میرا سوال دونوں سے ہوگا, میں شارٹ کمنٹ لوں گی, آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو تنازعات ہیں وہ ملک میں ایک مستقل ایک بحران جو ہے وہ بڑا پیدا کر سکتے ہیں؟ جی میں پہلے دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں مسائل کا حل بیٹھ کے نکالنا ہے, اور اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ پارٹی والے جتنے بھی ہمارے قانون میں جو بھی قانون سازی ہوتی ہے, جو بھی بل آیا جاتا ہے, وہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ آن بورڈ ہوتی ہے. تو ہم یہی چاہیں گے ہمارے ساتھ بیٹھیں, اور جو ان کی سفارشات ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب سے بلاول بھٹو صاحب ملتے رہتے ہیں, وہ پیش کریں. تو پرائم منسٹر صاحب تو ان کی بات کو ہمیشہ پریورٹی دیتے ہیں, اور ہمیشہ جو بھی اختلافات ہوئے ہیں آج تک پیپلز پارٹی کے ساتھ 3-4 سالوں میں, وہ ایک آدھ دن میں دور ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, اور جو بھی ملک کے لیے جو سفارشات ہیں ان میں دیکھنی چاہیے. دیکھیں نا, ابھی پرائم منسٹر نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو تھا, بلاول بھٹو کو سفارتی محاذ کا وہ سربراہ بنا کر بھیجا گیا پوری دنیا میں. تو وہ ایک حکومت کا ٹرسٹ لیول ہے پیپلز پارٹی کے اوپر. ہم پیپلز پارٹی ہمارے بھائی, اور ہم ان کو ایسے ہی سمجھتے جیسے ہماری پارٹی کے اندر ہمارے دوسرے جو لوگ ہیں, ہم اس طرح پیپلز پارٹی کو ہمیشہ ایسے لیتے ہیں, ہمارے اتحادی بھی ہیں, اور جو بھی چیز ہوتی ہے ہمیشہ پیپلز
والے हमें भी मशवरा देते हैं, हम भी उनसे भी मशवरा लेते हैं. तो अगर इसके ऊपर भी अगर कोई इनकी राय है तो हम बैठ के दी जा सकती है प्राइम मिनिस्टर को. ठीक है, नज़ाकत साहब, योर कमेंट, योर लास्ट कमेंट ऑन इट. देखें, बात बिल्कुल मेरे भाई बहुत अच्छी कर रहे थे कि मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट के लिए ज़ाहिर बड़ी सीजनल दोनों पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी. और पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जिसने इस डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए न कि सिर्फ अपने कारकुन बल्कि हमारी लीडरशिप कुर्बान हुई, चाहे जुल्फकार अली भुट्टो शहीद, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और हमारे हजारों कारकुन पाकिस्तान के इस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस डेमोक्रेटिक सिस्टम के ऊपर कुर्बान हुए. हम कभी नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर ये पॉलिटिकल सिस्टम डिरेल हो. आज भी हम ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ समेत तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के साथ डायलॉग होने चाहिए और मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट को सामने रखते हुए अपनी तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के साथ डायलॉग करके तमाम पॉलिटिकल पार्टियों का इनपुट लेके हमारी खारजा पॉलिसी भी बननी चाहिए और जो इंटरनल हमारे इश्यूज हैं उनको भी रिजॉल्व होना चाहिए. ठीक है, अमान साहब, आप तनकीद कर रहे थे फिरदौस शमीम नकवी साहब, जो कि हमारे साथ प्रोग्राम में नहीं है, लेकिन आपने कहा कि सीनियर हैं, बड़े रिस्पेक्टफुल हैं, तो लेकिन हमेशा तनकीद करते हैं. तो एक शेर जो है प्रोग्राम की क्लोजिंग पे मैं आपके साथ जरूर शेयर करना चाहूंगी. आई होप कि अच्छा मैसेज भी जाएगा. जो आली ज़र्फ होते हैं हमेशा झुक कर मिला करते हैं, सुराही सर निगू होकर भरा करती है पैमाना. तो वो बड़े हैं, अगर वो कोई ऐसी बात कर भी जाते हैं तो मेरे ख्याल से कि हमें भी ज़र्फ का मुजाहरा करना चाहिए. दो के तनकीद जो है उसमें अल्फाज का चुनाव, चाहे किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक हो, और सीनियर हो या जूनियर हो, उसका ख्याल जो है अल्फाज का चुनाव वो बेहतरीन होना चाहिए. प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है. मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया. इंशाल्लाह आपसे होगी कल मुलाकात. अल्लाह हाफिज.